खुदावन यीशु मसीह के पाक पवित्र और मुबारक नाम में आप सबको मेरा सलाम पहुँचे अजीज़ों। मैं जेसन रॉय एक बार फिर आपके हजूर खुदावन की पाक मर्ज़ी के तहत आज हाजिर हूँ। और अजीज़ों, आज मैं जो कलाम आपसे शेयर करने को हूँ, उसका टॉपिक जो मैंने दिया है वो है द पावर ऑफ फेथ। और जो मैंने मरकज़ी आयत आज के कलाम की ली है, जो खुदावन ने मुझे दी है, वो है इब्रानियों 11 बाब और उसकी 11 से 12 आयत। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है इब्रानियों 11 बाब उसकी 11 से 12 आयत में, ईमान ही से सारा ने भी संन्यास के बाद हामला होने की ताकत पाई, इसलिए कि उसने वादा करने वाले को सच्चा जाना। बस एक शख्स से जो मुर्दा था, आसमान के सितारों के बराबर कसीर और समुंदर के किनारे की रेत के बराबर बेशुमार औलाद पैदा हुई। अजीजों, आपने और मैंने बहुत बार इब्राहिम और सारा की जिंदगी के बारे में कलाम सुना होगा यकीनन, लेकिन मैं आज आपसे कलाम शेयर करने को हूँ, वो यकीनन आपकी ज़िंदगी को छुएगा और कुछ नई इंसाइट्स आपकी लाइफ में आपको बख्शेगा। हमने पढ़ा अभी इब्रानियों 11 बाब में और उसकी 11 से 12 आयत में सारा के लिए, और हमें सारा के बारे में कुछ बताया जा रहा है कि ईमान से उसने जो है वो उस बेटे को हासिल किया। अजीज़ों, खुदा ने ये वादा इब्राहिम और सारा से रिपीटेडली पैदाइश की किताब में किया था। और कितनी बार किया था? खुदा ने इब्राहिम और सारा से ये वादा 5 दफ़ा किया था। अगर हम पैदाइश 12 बाब से 21 बाब तक पढ़ते हैं तो हम ज़रूर इस बात को समझेंगे कि 5 बार खुदावन ने इब्राहिम और सारा से जो है वो ये वादा किया था कि वो एक बेटा, खुदा ने बेटा बख्शेगा और ये बेटा नस्लों को और नेशन को आगे बढ़ाएगा। लेकिन हम देखते हैं कि इस प्रॉमिस में एक प्रॉब्लम नजर आती है। और वो प्रॉब्लम क्या है आखिरकार? क्या खुदा जब कोई प्रॉमिस करता है तो क्या उसमें वो प्रॉब्लम्स पेशता है? आइए देखते हैं। अजीजों, प्रॉब्लम ये थी कि सारा वॉज बैरन। सारा एक बांझ औरत थी, लिहाजा उसने डिसाइड किया कि वो खुदा की मदद करे। उसने चीजों को अपने हाथों और अपने इख्तियार में लेने की कोशिश की। अजीजों, जिस तरह आप और मैं हमेशा करते हैं, जब चीजें हमारे कंट्रोल से बाहर जा रही होती हैं तो हम कोशिश करते हैं अपने एफर्ट्स और अपनी अंडरस्टैंडिंग्स लगाने की। ठीक इसी तरह सारा ने भी किया अजीजों, और उसने अपनी अंडरस्टैंडिंग और अपनी सोच लगाई और अपने खावंद और अपने हस्बैंड को कहा कि अपनी लौंडी हाजरा को ले और उससे औलाद पैदा कर। अजीजों, ये इजिप्शियन औरत जो सारा ने इब्राहिम को दी, उससे औलाद तो पैदा हो गई, और लेकिन उसका नतीजा और उसका रिजल्ट ये निकला कि आज वो औलाद खुदावन के वादे की औलाद के साथ लड़ रही है और झगड़ रही है। अजीजों, ये वो टेम्पटेशन थी जिसने खुदा को कुछ ना समझा और कुछ ना जाना। अजीजों, बहुत सी बार हमारी जिंदगियों में ऐसी टेम्पटेशंस आती हैं कि जब हमने खुदावन को कुछ सौंपा होता है, लेकिन वक्त के साथ साथ हमारा वो पैशन, हमारा वो कंपैशन और हमारा वो फेथ खुदावन के लिए फीका पड़ता जाता है। और यही सिचुएशन यहाँ पर हम देखते हैं सारा की। वो समझ रही थी अजीजों कि शायद
خدا نے کوئی بھول کر کے اس سے وعدہ کیا ہے۔ آج ہم میں سے بہت سے ایسے ہیں جو یہ شاید سوچتے ہیں کہ شاید خداوند نے کوئی بھول کی ہے ان سے وعدہ کر کے، لیکن ایسا نہیں ہے عزیزوں۔ وہ ہر چیز، وہ ہر وعدے کو پورا کرنے والا خدا ہے اور وقتوں اور میعادوں کو جاننے والا خدا ہے۔ آئے ہم آگے دیکھتے ہیں کہ جب ہمارا اپنا شریر، ہمارا اپنا فلیش جو ہے وہ کوشش کرتا ہے پرابلم سالو کرنے کی، تو کیا ہوتا ہے عزیزوں؟ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ flesh is human approach to solve problem different than the way God wants it to done. The Bible says, without faith it is impossible to please God. Hallelujah. عزیزوں، خدا کو پسند آنا ایمان کے بغیر ناممکن ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ وہ ایسے پرستار ڈھونڈے کہ روح اور سچائی سے اور ایمان سے اس کی پرستش کریں۔ عزیزوں، اگر ہم خدا کو پلیز نہیں کرتے اپنی زندگیوں سے، تو خدا اپنی ڈیوائن انٹرونشنز کو ہماری زندگیوں میں آنے نہیں دیتا۔ سو ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم نے ہاجرہ سے رشتہ رکھا اور ان کے بیٹا ہوا اور اس بیٹے کا نام اسماعیل تھا۔ عزیزوں، کلام مقدس سچائی سے کبھی بھی آپ کو دور نہیں لے کر جاتا، اور ایک سچائی جو کلام میں واضح ہے وہ یہ تھی کہ سارا بانجھ تھی اور ابراہیم ڈھیر عمر کا تھا، لیکن خداوند نے چاہا کہ وہ اس پر ایمان رکھیں۔ اس کی جو مسٹیک تھی وہ یہ تھی کہ اس نے ڈبل مائنڈڈ، اس نے دو طرفہ سوچ رکھی عزیزوں۔ اور کلام مقدس میں یعقوب کے خط میں یہ واضح طور پر لکھا ہے کہ ایک دو سوچ رکھنے والا آدمی خدا سے کچھ نہیں پاتا۔ A double-minded person will receive nothing from God because he is living on God's point of view and also on man's point of view. So if you want to live a life and experience the promises of God, the decision you have to make in order to experience His power is not to go in flesh. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ وہ کثرت کی زندگی پائیں اور ان تمام پرومسز کو حاصل کریں، تو آپ کو اپنے شریر کو مارنا ہوگا عزیزوں ہم دیکھتے ہیں کہ The Spirit, we started our sermon from verse number 11. ہم نے دیکھا کہ ہم نے اپنا سرمن ورس 11 سے 11ویں آیت سے شروع کیا، جہاں پر لکھا ہے کہ ایمان سے سارا نے کنسیو کیا۔ بٹ یہ ایمان ہمیں اب تک نظر نہیں آ رہا عزیزوں۔ ہم صرف اور صرف اس کی اپنی کاوشوں اور سارا اور ابراہیم کی اپنی ہنسی جو انہوں نے خداوند پر کی نظر آتی ہے، لیکن 11ویں چیپٹر میں وہ پریگننٹ ہوتی ہے، وہ کنسیو کرتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے عزیزوں کہ کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہوا ہے اس دوران جب وہ خداوند پر ہنسی ہے، سے لے کر اس دوران جب ہاجرہ نے اسماعیل کو جو ہے وہ پیدا کیا ہے۔ And at the time Isaac was born in chapter number 21. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جب سارا نے یہ پرومس سنا تو وہ ہنسی، لیکن اس کے ہنسنے کے بعد سے لے کر اسماعیل کے پیدا ہونے کے بعد تک کے درمیان اس کی زندگی میں اور ابراہیم کی زندگی میں کچھ ایسا ضرور ہوا ہے، ہلیلویا، جس نے ان کو یہ ایمان بخشا عزیزوں۔ Something happened between chapter 21 جس نے سارا کے فیتھ کو اگنائٹ کیا، سارا کے فیتھ کو بڑھایا، ابراہیم کے فیتھ کو بڑھایا عزیزوں۔ Let me tell you one thing and take it as a prophecy.
And this is a general prophecy for every single person, which I also received from God. And that is that if God sees that you don't have faith, He will put the promise on hold until you get the faith, अजीजों। अगर खुदावंद ये देखता है कि आपकी ज़िंदगी में वो ईमान मौजूद नहीं है, तो कभी कभार वो अपने प्रॉमिसेस को होल्ड कर देता है। वो अब आपकी ज़िंदगी में जो प्रॉमिसेस का कंप्लीट होने वाले होते हैं उन्हें वो रोक देता है टेम्पररी तौर पर। वो चाहता है कि आप उसको ईमान से पसंद आए अजीजों। जस्ट टेक फेथ सीरियसली। और खुदा चाहता है कि हम अपनी ज़िंदगी में फेथ से मूव करें। वी शुड मूव बाय फेथ, नॉट ओनली टॉक बाय फेथ बट वॉक बाय फेथ। ही वॉन्ट टू सी यू मूविंग बाय फेथ। अब दोबारा क्वेश्चन आता है अजीजों कि ऐसा क्या हुआ अब्राहम और सारा की जिंदगी में जिसने उन्हें ये ईमान बख्शा जिससे सारा ने कंसीव किया। हम देखते हैं कि पैदाइश 18 बाब से लेकर 21वें बाब में 2 बड़े इवेंट हुए। जी हाँ, याद रखें, पैदाइश 18वें बाब से लेकर 21वें बाब के दरमियान 2 ऐसे बड़े इवेंट हुए हैं। और पहला इवेंट था द डिस्ट्रक्शन ऑफ सदूम एंड गमोरा। अजीजों, खुदा ने सदूम और गमोरा के शहर को डिस्ट्रॉय किया था। और ये वो वक्त था जब अब्राहम और सारा ने अपनी आंखों से हेवन को खुलते हुए देखा और खुदा की पावर को, खुदा की ताकत को मैनिफेस्ट होते हुए देखा कि किस तरह उसने इन 2 शहरों को डिस्ट्रॉय किया अजीजों, एक ही वक्त में। और ये वो वक्त था जब वो अपने नेफ्यू को, जब अब्राहम अपने नेफ्यू लूत को और उसकी फैमिली को बचाने की कोशिश कर रहा था। और जब उन्होंने खुदावन की पावर को, खुदावन की ताकत को मैनिफेस्ट होते हुए देखा, उसकी कुदरत को देखा अजीजों कि किस तरह उसने इन 2 शहरों को और इनके लोगों को बर्बाद किया। ये वो पहला वाक़या था जहाँ पर उनका ईमान उस जिंदा खुदावन की तरफ बढ़ने लगा। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। अजीजों, दूसरा वाक़या जिसकी बिना पर अब्राहम और सारा का फेथ और ज़्यादा डेवलप हुआ और बढ़ा, वो था कि जब अब्राहम अबीमेलेक के पास जाता है और उसे कहता है कि सारा मेरी बहन है, क्योंकि वो डर गया था। और यहाँ पर हम देखते हैं कि अबीमेलेक सारा को अपने साथ ले जाता है ताकि वो उसे शायद अपनी हरम में ले जाता है कि शायद वो उसे अपनी वाइफ या उसे अपनी कॉन्क्यूबाइन बनाए। कॉन्क्यूबाइन से मुराद लॉन्डी। और हम देखते हैं कि अगर आप मेरे साथ आगे देखें तो अबीमेलेक को एक ख्वाब आता है चैप्टर 20 और वर्स नंबर 3 में, जहां खुदा उसके ख्वाब में आके उसे कहता है कि यू आर अ डेड मैन, द वुमन दैट यू हैव टेकन इज अ मैरिड वुमन। और अबीमेलेक उसे कहता है कि मुझे इस बात का बिल्कुल नहीं पता। खुदा उसे वार्न करता है अजीजों कि डोंट यू डेयर टच दैट वुमन। अजीजों, आज शायद मैं किसी की जिंदगी से बात कर रहा हूँ और वो बात ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कभी कभार खुदावंद नॉन बिलीवर्स को भी आपकी ज़िंदगी में इस्तेमाल करता है कि जो गलतियाँ आप कर रहे होते हैं वो नॉन बिलीवर्स के वसीले आपको करेक्ट करना चाहता है अजीजों। वो इतना आपसे मोहब्बत और प्यार करता है। खुदावंद अब्राहम को करेक्ट करना चाहता था अबीमेलेक के वसीले, इसलिए उसने उसे ख्वाब में सच्चाई और हकीकत दिखाई। क्या आप जानते हैं कि अबीमेलेक के पूरे घराने के साथ हुआ क्या? अबीमेलेक के, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो मैं आपको बताता चलूं कि उसके पूरे घराने में जो है वो कोई भी औरत, कोई भी कॉन्क्यूबाइन प्रेग्नेंट नहीं हो रही थी। और उसका एविडेंस हमें कहाँ मिलता है? उसका एविडेंस हम देखते हैं
اور وہ ہے میں آپ کے ساتھ ورس پڑھنا چاہتا ہوں، میرے ساتھ رہیے گا۔ ہم دیکھتے ہیں عزیزوں کہ جینیسس چیپٹر نمبر 20 اور اس کی ورس نمبر 16 میں کہ جہاں پر ابراہیم ابی ملک کے لیے دعا کرتا ہے کہ ابی ملک کو شفا ملے، اور وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو اس کی وائفز ہوتی ہیں اور جو اس کی فیمیل سرونٹس ہوتی ہیں، ان سب میں وہ بانجھ پنا ختم ہوتا ہے، کیونکہ وہ سب بانجھ ہو جاتی ہیں اس ریزن کے تحت کہ ابی ملک نے سارہ کو اپنی کانکیبائنز میں اور اپنی حرموں میں شامل کیا تھا۔ عزیزوں، ہم نے دیکھا کہ کس طرح خدا نے ایک غیر قوم کی شخص سے بات کی اور اسے سچائی بتائی ابراہیم اور سارہ کے حوالے سے، اور اس بات سے بھی ابراہیم اور سارہ کا فیتھ بڑھا۔ A miracle child came because the promise was made۔ خداوند کہتا ہے اپنے کلام میں کہ کیا اس کے لیے کوئی بھی بات ناممکن ہے؟ Is there anything too hard for the Lord? No۔ عزیزوں، nowadays آج کے دور میں ہم خداوند کی miraculous powers کو چرچز میں نہیں دیکھتے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ we keep on going and we keep on doing what man says instead of what God says, because God said to Sarah and Abraham that you will receive a promised child. They both were too old to have children، اور دونوں ہنسے اور وہ دونوں نے اس پرومس کو اپنی زندگیوں میں فلفل ہوتے دیکھا۔ عزیزوں، سب سے بڑی وجہ جو عبرانیوں 11 چیپٹر اور اس کے ورس 11 اور 12 کی جو ورسز ساتھ لکھی گئی ہیں، the reason are that they put together because it would take two of them to come together to have a baby۔ ان دونوں کو ضرورت تھی کہ وہ ایمان میں جو ہے وہ آگے بڑھیں۔ کلام میں لکھا ہے کہ Bible says that Sarah called Abraham Lord۔ عزیزوں، پہلے پطرس اس کی 5 باب اور اس کی 6 آیت میں ہمیں یہ ورس ملتی ہے کہ سارہ نے ابراہم کو لارڈ کہا، جب اس نے اپنے ہسبینڈ کو لارڈ کہا تب اس نے یہ میریکل ریسیو کیا۔ ہاللیلویا۔ شی واز بفور دیٹ، اس بات سے پہلے کہ جب وہ ابراہم کو لارڈ کہتی، شاید وہ اپنے گھرانے میں لارڈ بن رہی تھی، ٹھیک اسی طرح جس طرح ایو نے لارڈ بننے کی کوشش کی اور اس تمام پروسیس کو جو ہے وہ چینج کیا۔ لیکن خداوند کا پروسیس کیا ہے عزیزوں؟ کہ مرد عورت کا سر ہے، اور اس نے ابراہم کو ایز اے لارڈ قبول کیا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے اپنا میریکل ریسیو کیا عزیزوں۔ اور اس سے پہلے جب ابراہم کو وہ لارڈ قبول کرتی، اس سے پہلے ہمیشہ ابراہم اپنی لارڈشپ الون جو ہے وہ گزار رہا تھا۔ پہلا پطرس 3 باب اور اس کی 6 آیت، اور چیپٹر 11 میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے ابراہم کو لارڈ کہا۔ And when she took her position that recognized his position, the family came into divine order and a baby was born۔ Hallelujah۔ عزیزوں، آج وقت ہے اس بات کو سمجھنے کا کہ ہماری پرائیورٹیز یا ہماری ریکگنیشن ہمارے ریلیشن شپس میں کیا ہیں۔ کیا ہم جو ہے وہ خدا کے پلانس کو یا اس کے سٹینڈرڈز کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں؟ اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم اپنی بلیسنگز کھوتے ہیں عزیزوں، کیونکہ مرد کا سر
مسیح ہے اور عورت کا سر مرد ہے. ہاللویا. عزیزوں, divine order is what God has planned from eternity. And nowadays, people are out of alignment, and that is the reason that they don't see miraculous interventions. They don't see the grace of God. They don't see miracles. They don't see the healing power which God can bring in their life when they bring their relationships into the right priorities, into the right position. آخر میں ایک چھوٹی سی بات آپ سے شیئر کروں گا, اور یہ کہ کلام مقدس میں سارا وہ واحد عورت ہے جس کی ایج کے بارے میں مینشن کیا ہے. عزیزوں, لکھا ہے کہ جب آئسک, اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے, آئسک جب پیدا ہوا سارا سے تو سارا کی عمر 90 سال تھی. سارا کی ڈیتھ 127 ایئرس کی ایج میں ہوئی, اور اس بات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس نے اپنی زندگی کے 37 سال 37 ایئرس اپنے بیٹے, اپنے اس پرومسڈ سن کے ساتھ گزارے جس کا نام اس نے آئسک رکھا, جس کا میننگ ہے لافٹر, خوشی. کیونکہ اس بیٹے کی خوشخبری سنتے ہی وہ خوش ہوئی, اس نے ہنسنا شروع کیا. عزیزوں, میں جانتا ہوں اور آپ بھی اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ بہت سے آپ میں سے ہیں جو بہت عرصے دراز سے خداوند سے دعا کر رہے ہیں کسی بات کے لیے, کسی ایک مقصد کے لیے, اور آپ خداوند پر ایمان رکھ رہے ہیں, لیکن ایسا لگتا ہے کہ جو فیکٹس ہیں وہ آپ کے فیتھ سے زیادہ اسٹرانگ ہو رہے ہیں. جو آپ دیکھ رہے ہیں بطور اپنی آنکھوں سے وہ زیادہ اسٹرانگ ہے بنسبت اس کے جو آپ کا ایمان, جو خدا کا پاک روح آپ سے کہہ رہا ہے. لیکن آج میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں, doesn't matter what the facts are saying, your faith should be more stronger because it is God promise, and God never forget his promises, my dear friends. And let me tell you, the reason God mentioned her age in the Bible is to let you and is to let me know that when God fulfill his promise, he will also give you time, strength and happiness to enjoy that promise. Hallelujah. عزیزوں, ابراہیم اور سارا نے اس پرومس کو انجوائے کیا. آپ کا وقت آ رہا ہے کہ آپ اپنے پرومسز کو انجوائے کریں, لیکن صرف اور صرف وہ چاہتا ہے کہ آپ اس کے وعدوں میں قائم رہیں. عزیزوں, do not lean on your own understanding but depend upon him, my dear friends. اپنی سوچ پر ڈیپینڈ نہ کریں, خداوند پر ڈیپینڈ کریں, اور وہ آپ کی زندگی میں وہ پرومس جو اس نے کیا ہے وہ بہت جلد پورا کرنے والا ہے. I declare and I decree this in your life, whoever will listen to the word of God. آج اگر آپ میری آواز سنتے ہیں تو do not harden your hearts, but open your minds and open your thought for this wonderful promise. God bless you abundantly, and may the blessings of Abraham, which is through Jesus Christ, and may his grace and may his peace and his abundant mercies be upon you and your lives forever and ever and ever. Amen. Amen.